अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम रजब के महीने में कुंडे भरने का क्या मकसद होता है और ये किसने शुरू किया। क्या इस न्याज के लिए खीर पूड़ी का होना ज़रूरी है? क्या न्याज सिर्फ मिट्टी के बर्तन में ही दिलाई जा सकती है? क्या बगैर गुस्ल के न्याज खा सकते हैं? क्या सूरज उगने से पहले ही न्याज दिलानी चाहिए? क्या न्याज वहीं बैठकर खाना ज़रूरी है जहाँ पर वो दिलाई गई है? और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह कौन है? इनकी पैदाइश कब और कहाँ हुई थी? इनके लिए कहा जाता है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने जब एक सूखे हुए खजूर के दरख्त से खजूर खिलाने को कहा तो दरख्त ने क्या किया, और इनकी दुआ से एक आदमी ने 50 हज किए जबकि वो 51 बार करने जा रहा था, तो उसकी मौत कैसे हो गई थी? अल्लाह पाक ने मक्खी को क्यों पैदा फरमाया? झूठ बोलने वाले शख्स को क्यों धोखा देने वाला कहा गया है? बेवकूफ़ आदमी से दोस्ती करने में क्या खतरे हो सकते हैं? जो शख्स बुज़दिल होता है वो मुश्किल वक्त में साथ क्यों नहीं देता? इन सारे सवालों का जवाब आपको बहुत ही आसान तरीके से बताएंगे। वीडियो बहुत ही दिलचस्प है, इसलिए पूरा ज़रूर देखें। प्यारे इस्लामी दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पड़पोते और बड़े ताब बुजुर्ग हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 17 रबीउल अव्वल 80 या 83 हिजरी को मदीना शरीफ में हुई। ये दिन पीर का था। आपकी कुनियत यानी अदबी नाम अबू अब्दुल्लाह और अबू इस्माइल था। लक़ब यानी ख़ास नाम सादिक, फाजिल और ताहिर था। आपको सादिक इसलिए कहा गया क्योंकि आप हमेशा सच बोलते थे। जैसा नाम था वैसा ही आपका किरदार भी था। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा मोहतरमा का नाम मुबारक हज़रत बीबी उम्मे फरवा बिनते कासिम बिन मोहम्मद बिन अबू बकर सिद्दीकी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है, जबकि आपके वालिद मोहतरम का नाम मुबारक हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर बिन अली जैनुल आबदीन बिन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। यानी इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह वालिदा की तरफ से सिद्दीकी और वालिद मोहतरम की तरफ से हुसैनी सैयद हैं। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े ताबाई बुज़ुर्ग हैं। आपने दो मशहूर सहाबा इकराम हज़रत अनस बिन मालिक और हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ियारत की। आपसे आपके बेटे हज़रत इमाम मूसा काज़िम, इमाम आज़म, अबू हनीफ़ा, इमाम मालिक, हज़रत सूफियान सौरी और हज़रत सूफियान बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह जैसे बड़े बड़े बुज़ुर्गों ने बरकत हासिल की। एक शख्स ने बताया कि हम ताबाई बुज़ुर्ग हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह के साथ हज करने जा रहे थे। रास्ते में हम एक जगह खजूर के सूखे हुए दरख्तों के पास ठहरे। इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह ने आहिस्ता से कुछ पढ़ा जो मैं ना समझ सका। फिर आपने उन सूखे दरख्तों से फरमाया, अल्लाह पाक ने तुम में जो हमारे लिए रिज़्क़ पैदा फरमाया है उसमें से हमें भी खिलाओ। उसी वक्त मैंने देखा कि खजूरों के गुच्छे आप रहमतुल्लाह अलैह की तरफ झुक रहे थे। आपने मुझसे फरमाया, करीब आओ और बिस्मिल्लाह पढ़कर खाओ। मैंने ऐसी मज़ेदार खजूर इससे पहले कभी नहीं खाई थी। एक आदमी ने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह से दुआ के लिए अर्ज़ की कि अल्लाह पाक मुझे इतना माल दे कि मैं बहुत से हज कर सकूं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने दुआ की, ए अल्लाह पाक इसे बहुत ज़्यादा माल अता फरमा ताकि ये अपनी ज़िंदगी में 50 हज करे। चुनांचे उसे इतना माल मिला कि उसने पूरे 50 हज किए। जब वो 51वीं बार हज के लिए मकाम ज़ोफ़ा पहुंचा और गुस्ल के लिए नहर वगैरह में गया तो पानी की तेज़ लहरें उसे बहा कर ले गईं और वो उसी में डूबकर फौत हो गया। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह मक्का पाक में एक दिन कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे कि रास्ते में एक औरत अपनी गाय के मरने पर रो रही थी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, क्या तुम चाहती हो कि अल्लाह पाक तुम्हारी गाय ज़िंदा फरमा दे? औरत ने अर्ज़ की, आप हमसे इस तरह मजाक करते हैं, हालांकि मैं पहले ही मुसीबत में हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह ने औरत से फरमाया, मैं तुमसे मजाक नहीं कर रहा। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने दुआ फरमाई और उस गाय के सर और पाँव को पकड़कर हिलाया तो वो जल्दी से उठ खड़ी हुई। एक शख्स ने मक्का पाक में एक चादर खरीदी और इरादा किया
کہ یہ چادر ہرگز کسی کو نہیں دوں گا، بلکہ اپنے انتقال کے بعد اس کا کفن بناؤں گا۔ اس کا کہنا ہے جب میں میدان عرفات شریف سے مزدلفہ آیا تو وہ چادر مجھ سے گم ہو گئی۔ مجھے بہت رنج ہوا۔ جب میں صبح مزدلفہ سے منا شریف کی طرف آیا، مسجد خیف شریف میں بیٹھا تھا کہ اچانک سے ایک شخص آیا اور بولا کہ آپ کو حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ بلا رہے ہیں۔ میں جلدی سے آپ کی خدمت بابرکت میں حاضر ہوا اور سلام عرض کرتے ہوئے ایک طرف بیٹھ گیا۔ آپ نے میری طرف غور سے دیکھ کر فرمایا، کیا تم یہ پسند نہیں کرتے ہو کہ تمہیں تمہاری وہ چادر مل جائے جو تمہاری موت کے بعد کفن کا کام دے؟ میں نے عرض کیا، اے ابن رسول اللہ، وہ تو کافی دنوں سے گم ہو چکی ہے، مل جائے تو کیا بات ہے؟ آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے غلام کو آواز دی، وہ چادر لے آیا۔ میں نے دیکھا تو وہ وہی چادر تھی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، اسے لے لو اور اللہ کریم کا شکر ادا کرو۔ شواہد النبوت میں ہے، تابعی بزرگ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی خدمت بابرکت میں ایک شخص 10,000 سونے کے سکے لے کر حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، حضور میں حج کے لیے جا رہا ہوں، آپ میرے اس پیسے سے کوئی مکان وغیرہ خرید لیجئے گا تاکہ میں حج سے واپسی پر اپنی اولاد کو لے کر وہاں رہنا شروع کر دوں۔ پھر حج سے واپسی پر وہ شخص آپ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے اس سے فرمایا، میں نے تمہارے لیے جنت میں مکان خرید لیا ہے، جس کی پہلی حد حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر، دوسری حد حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ پر، تیسری حد نواسہ رسول امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ پر، اور چوتھی حد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پر ختم ہوتی ہے۔ اور یہ لو، میں نے اسے لکھ بھی دیا ہے۔ یہ خوشخبری سن کر وہ شخص بہت خوش ہوا اور خط لے کر اپنے گھر چلا گیا۔ گھر جاتے ہی وہ شخص بیمار پڑ گیا۔ اس نے وصیت کی کہ اس خط کو میرے انتقال کے بعد میری قبر میں رکھ دینا۔ گھر والوں نے دفن کرتے وقت وہ خط کو قبر میں رکھ دیا۔ دوسرے دن دیکھا تو وہی خط قبر کے اوپر رکھا ہوا تھا اور اس کے پیچھے لکھا تھا، امام جعفر صادق نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا ہو گیا ہے، یعنی اسے جنت میں مقام عالی شان مل گیا۔ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ خلیفہ منصور کے دربار میں تشریف فرما تھے کہ مکھیاں بار بار خلیفہ کے منہ پر بیٹھتی تھی۔ خلیفہ نے تنگ آ کر عرض کی، اے ابو عبدو، اللہ پاک نے مکھی کو پیدا کیوں کیا؟ آپ نے خلیفہ کو سبق دینے کے لیے ارشاد فرمایا، تاکہ ظالموں اور مغرور کو ذلیل کرے۔ اے صحابہ اور اہل بیت سے محبت کرنے والوں، حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ اونچے خاندان کے ہونے کے باوجود عاجزی کے پیکر تھے۔ ایک مرتبہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے بڑے شاگرد، بہت بڑے عالم اور صوفی بزرگ حضرت داؤد طائی رحمت اللہ علیہ نے آپ سے عرض کی، اہل بیت میں سے ہونے کی حیثیت سے مجھے کوئی نصیحت فرمائیے، لیکن آپ رحمت اللہ علیہ خاموش رہے۔ دوبارہ عرض کی کہ اہل بیت میں ہونے کے اعتبار سے اللہ پاک نے آپ رحمت اللہ علیہ کو جو فضیلت بخشی ہے، اس لحاظ سے نصیحت کرنا آپ کے لیے ضروری ہے۔ یہ سن کر آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، میں تو خود خوف زدہ ہوں کہ کہیں قیامت کے دن میرے ضد اعلیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ہاتھ پکڑ کر یہ نہ پوچھ لیں کہ تو نے خود میری پیروی کا حق کیوں ادا نہ کیا، کیونکہ نجات کا تعلق خاندان سے نہیں بلکہ اعمال صالحہ یعنی نیکی کے کاموں سے ہے۔ یہ سن کر حضرت داؤد طائی رحمت اللہ علیہ رو پڑے کہ وہ ہستی جن کے پاس جد امجد اللہ پاک کے آخری رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے، جب ان کے خوف خدا کا یہ عالم ہے تو میں کس گنتی میں آتا ہوں۔ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ بہت اچھے اخلاق والے تھے۔ آپ کے مبارک ہونٹوں پر ہمیشہ مسکان رہتی تھی، لیکن جب بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا تو ان کی شان اور عظمت کے احساس سے آپ کا چہرہ پیلا ہو جاتا۔ آپ کبھی بھی بنا وضو کے حدیث پاک بیان نہیں کرتے تھے۔ آپ ہمیشہ نماز، تلاوت یا خاموشی میں مشغول رہتے۔ آپ کبھی بھی فضول باتیں نہیں کرتے تھے۔
حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ باہری اور اندرونی دونوں علم کے مالک تھے۔ آپ عبادت، محنت اور اللہ کی راہ میں کوشش کرنے کے لیے مشہور تھے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں لمبے وقت تک حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہا۔ میں نے ہمیشہ انہیں 3 عبادتوں میں سے کسی ایک میں مشغول پایا، یا تو وہ نماز پڑھ رہے ہوتے، یا قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے، یا پھر روزہ رکھے ہوئے ہوتے۔ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ اتنی عظیم و شان کے مالک ہونے کے باوجود موت کو یاد کرتے۔ آپ رات کو قبرستان میں تشریف لے جایا کرتے اور فرماتے، اے قبر والوں، کیا بات ہے کہ میں تم لوگوں کو پکارتا ہوں تو تم کوئی جواب نہیں دیتے ہو؟ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، افسوس، میرے اور تمہارے بیچ پردہ ہو گیا ہے، لیکن آئندہ میں بھی تمہارے جیسا ہی ہو جانے والا ہوں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ یہی فرماتے رہتے یہاں تک کہ صبح صادق ہو جاتی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نماز فجر کے لیے مسجد میں تشریف لے جاتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اے انسان، جس چیز کو کھو دیا ہے اس پر کیوں غم کرتا ہے؟ غم کرنے سے وہ چیز واپس نہیں آئے گی، اور جو چیز تیرے پاس ہے اس پر گھمنڈ کیوں کرتا ہے؟ موت ایک دن اسے بھی تجھ سے چھین لے گی۔ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، 5 طرح کے لوگوں کی سنگت یعنی دوستی مت کرو۔ نمبر 1، بہت جھوٹ بولنے والا شخص، کیونکہ تم اس سے دھوکہ کھاؤ گے۔ وہ شراب کی طرح یعنی ریتیلی زمین کی وہ چمک جو چاند یا سورج کی روشنی پڑنے سے پیدا ہوتی ہے، جس پر پانی کا دھوکہ ہونے لگتا ہے یعنی پانی لگتی ہے، اس کی طرح ہے۔ وہ دور والے کو تیرے قریب کر دے گا اور قریب والے کو دور کر دے گا۔ نمبر 2، بے وقوف آدمی، کیونکہ اس سے تمہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ وہ تمہیں فائدہ پہنچانا چاہے گا لیکن نقصان پہنچا بیٹھے گا۔ نمبر 3، کنجوس شخص، کیونکہ جب تمہیں اس کی زیادہ ضرورت ہوگی تو وہ دوستی ختم کر دے گا۔ نمبر 4، بزدل آدمی، کیونکہ وہ مشکل وقت میں تمہیں چھوڑ کر بھاگ جائے گا۔ نمبر 5، لالچی، کیونکہ وہ تمہیں ایک لقمے یا اس سے بھی کم قیمت میں بیچ دے گا۔ کسی نے پوچھا کہ لقمے سے کم قیمت کیا ہے؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، لالچ رکھنا اور اسے نہ پانا۔ صدر و شریعہ حضرت علامہ مفتی محمد امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ماہ رجب میں کچھ جگہوں پر حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کو اس سالے ثواب کے لیے پوریوں کے کنڈے بھرے جاتے ہیں۔ یہ بھی جائز ہے، مگر اس میں بھی اسی جگہ کھانے کی کچھ لوگوں نے پابندی کر رکھی ہے، جو کہ غلط پابندی ہے۔ اس کنڈے کے بارے میں ایک کتاب بھی ہے جس کا نام داستان عجیب ہے۔ اس موقع پر کچھ لوگ اسے پڑھواتے ہیں۔ اس میں جو کہانی ہے اس کہانی کا کہیں ثبوت نہیں ہے، وہ نہ پڑھائی جائے۔ فاتحہ دلا کر ثواب حاصل کریں۔ اسی طرح 10 بیویوں کی کہانی، لکڑہارے کی کہانی اور جناب سیدہ کی کہانی سب من گھڑنت قصے ہیں، اس کو نہ پڑھا کریں۔ اس کی بجائے سورہ یاسین شریف پڑھ لیا کریں۔ حدیث پاک کے مطابق 10 قرآن ختم کرنے کا ثواب ملے گا۔ یہ بھی یاد رہے، صرف کنڈے میں ہی کھیر کھلانا ضروری نہیں، دوسرے برتن میں بھی کھا اور کھلا سکتے ہیں، اور اسے گھر سے باہر بھی لے جا سکتے ہیں۔ بے شک نیاز فاتحہ کی اصل یعنی بنیاد ثواب کی نیت ہے، اور کنڈے کی نیاز ثواب کی ایک قسم ہے۔ اس حال ثواب یعنی ثواب پہنچانا قرآن کریم اور حدیث مبارک سے ثابت ہے۔ ثواب دعا کے ذریعے بھی کیا جا سکتا ہے، اور کھانا وغیرہ پکا کر اس پر فاتحہ دلا کر بھی۔ اس کو ناجائز کہنا شریعت پر افتی یعنی تہمت باندھنا ہے۔ ناجائز کہنے والے پارہ 7 سورہ مائدہ کی آیت نمبر 87 میں بیان کردہ حکم الہی سے عبرت پکڑیں۔ چنانچہ ارشاد ہوتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اے ایمان والو، حرام نہ ٹھہرا وہ ستھری چیزیں کہ اللہ نے تمہارے لیے حلال کی، اور حد سے نہ بڑھو، بے شک حد سے بڑھنے والے اللہ کو ناپسند ہیں۔
फरमान हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो चीज़ जिसको मुसलमान अहले इल्म व अहले तकवा अच्छा समझे वो अल्लाह के नज़दीक भी अच्छी है। हज़रत मुफ्ती अहमद यार ख़ान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की फ़ातिहा करें कि इसकी बरकत से बहुत सी अड़ी यानी अटकी हुई मुसीबतें दूर हो जाती हैं। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह के इसाले सवाब के लिए मुसलमानों में कुंडे की रस्म मशहूर है। कुंडे के मशहूर होने की वजह अभी तक कहीं पढ़ने में नहीं आई है, लेकिन जहाँ तक जानकारी मिल पाई है कि बिना पॉलिश किए हुए मिट्टी के कुंडे जिनमें छोटे छोटे छेद मसामे होते हैं, उसमें खीर जमाने से खीर ज़्यादा जायकेदार बनती है। कुछ लोग किचन में बिना पॉलिश की हुई कोरी मिट्टी की छोटी छोटी कटोरियों में भी खीर जमा देते हैं। उन कटोरियों में भी बनी खीर बहुत जायकेदार लगती है, लेकिन अगर स्टील के बर्तन में खीर जमाई जाए तो उसका जायका उतना अच्छा नहीं होता जितना मिट्टी के बर्तन में होता है। राह खुदा में दी जाने वाली चीज़ नियाज और फातिहा जितनी लजीज चीज़ पर होगी उतना ही सवाब ज़्यादा मिलेगा और मुसलमान के दिल में खुशी ज़्यादा होगी। कुंडों की न्यास जिसने शुरू की होगी वो इन चीज़ों को समझता होगा। फिर चलते चलते लोग कुंडों की हिकमत भूल गए और नाम बाकी रह गया। इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह के न्याज किसी भी हलाल चीज़ पर कर सकते हैं। कुछ पकाए खाए बगैर फ़कत दुरूद शरीफ पढ़कर भी इस हाले सवाब किया जा सकता है। पूरे माह रजब में बल्कि सारे साल में जब चाहे इस हाले सवाब के लिए कुंडों की न्याज कर सकते हैं। अलबत्ता मुनासिब ये है कि 15 रजबुल मुर्जा को रजब के कुंडे किए जाएं, क्योंकि ये आपका यौम उर्स है। जैसा कि फतवा फ़कीह मिल्लत जिल्द 2 सफ़ा 265 पर है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की नियाज़ 15 रजब को करें कि हज़रत का विसाल 15 ही को हुआ है। तो दोस्तों, आपने जान लिया कि नियाज़ दिलाने के लिए खीर पूरी का होना ज़रूरी नहीं, आप किसी भी चीज़ से नियाज़ दिला सकते हैं। और नियाज़ दिलाने के लिए मिट्टी के बर्तन का ही होना ज़रूरी नहीं, आप किसी भी बर्तन में नियाज़ दिला सकते हैं। और हाँ, बग़ैर गुस्ल के भी नियाज़ खा सकते हैं। ये एक गलत फहमी है कि गुस्ल के बिना नहीं खा सकते। किसी भी वक्त नियाज़ दिला सकते हैं। सूरज उगने से पहले की शर्त सही नहीं है और आप नियाज़ कहीं भी बैठकर खा सकते हैं। फैजान जाफ़र के 9 हरूफ की निस्बत से 9 फरमाने इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह है। नंबर 1, अल्लाह तुम्हें किसी नेमत से नवाजे और तुम चाहते हो कि वो नेमत हमेशा तुम्हारे पास रहे तो इस पर ज़्यादा से ज़्यादा शुक्र अदा करो। नंबर 2, अगर तुम्हें रिज़्क में देरी महसूस हो तो इस्तग़फ़ार यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह की कसरत करो। नंबर 3, अल्लाह पाक ने दुनिया को हुक्म इरशाद फरमाया, ए दुनिया, जो मेरी इबादत करे तो उसकी खिदमत कर और जो तेरी खिदमत करे तो उसे थका दे। नंबर 4, सदका देने से रोज़ी रिज़्क बढ़ती है और ज़कात देने से तुम्हारा माल महफूज रहता है। नंबर 5, अल्लाह पाक ने सूद को इसलिए हराम किया ताकि लोग भलाई करने से ना रुक जाएं। नंबर 6, अल्लाह पाक फजूल खर्ची करने वालों को महरूम कर देता है। नंबर 7, दीन में लड़ाई झगड़े से बचो कि ये दिल को मसरूफ़ रखता है और नफाक यानी मुनाफिक पैदा करता है। नंबर 8, जो इंसान मियाना रवैया यानी खर्च में बचत और बैलेंस अपनाता है वो कभी गरीब नहीं होता। परहेजगारी से अफजल कोई ज़दराह यानी सामान सफ़र नहीं है। खामोशी से बेहतर कोई चीज़ नहीं है। जहालत से बढ़कर कोई नुकसानदेह दुश्मन नहीं है और झूठ से बड़ी कोई बीमारी नहीं। 15 रजबुल मुर्जा 148 हिजरी को किसी बदबख्त ने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह को जहर दिया जो आपकी शहादत की वजह बना। आप रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ जन्नतुल बकी में अपने वालिद मोहतरम हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर रहमतुल्लाह अलैह के साथ है। अल्लाह पाक हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह पर अपनी करोड़ों रहमतों का नुज़ूल फरमाए और हमें उनकी खूब बरकत अता फरमाए। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की नियाज़ खाने के साथ साथ
نماز اور دیگر نیکیوں کا بھی اہتمام فرمائیے اور گناہوں سے بچ کر اپنی آخرت سنوارنے والے کام کیجیے۔ سبحان اللہ۔ اسی طریقے کی سچی اور دینی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل جذبہ جنت کو آج ہی سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔